अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौसम वक़्त में खुश आमदीद। मुअम्मा था, समझ में नहीं आ रहा था कि इमरान खान साहब आखिर बात किसकी सुनते हैं, किसकी मशवरे पर कान धरते हैं, किसके कहे पर अमल करते हैं, किसके कहे पर चलते हैं। कोई बात समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन ये राज आज अचानक खुल गया, सबके सामने आ गया। पता चल गया कि इमरान खान साहब किसके इशारे पर बात करते हैं, किसके इशारे पर चलते हैं, किसके इशारे पर अपना मौक़िफ़ जो है वो बदलते हैं और किसके मशवरों पर कान धरते हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि इमरान खान साहब ने आज गैर जानिबदार सहाफ़ियों का भी सामना किया और उनके कुछ सवालात के जवाब भी दिए। और मौका था इमरान खान साहब की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी के हवाले से, जहाँ पर आज सुबह जब समाअत का आगाज़ हुआ तो इमरान खान साहब नहीं आए। उनके वकील बाबर अवान साहब ने अदालत से कहा कि जनाब उनकी जान को ख़तरा है, उनको आज ही एक जो है वो सिक्योरिटी अलर्ट जारी हुआ है, थ्रेट उनके ज़िंदगी को है, लिहाजा वो अदालत में पेश नहीं हो सकते। उनकी अदम मौजूदगी के अंदर ही जनाब आप जो है उनकी अबूरी ज़मानत में तोसी कर दें। जिस पर इंसदाद दहशतगर्दी के जो जज साहब थे उन्होंने कहा जनाब ये तो हो ही नहीं सकता कि मुल्ज़म मौजूद ना हो और उसकी अदम मौजूदगी के अंदर उसकी अबूरी ज़मानत में तोसी कर दी जाए। अगर मुल्ज़म अबूरी ज़मानत में तोसी चाहता है तो फिर उसको अदालत के रूबरू पेश होना पड़ेगा, अदरवाइज़ मैं फिर ये ज़मानत जो है उनकी अबूरी ज़मानत ये मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। जिस पर बाबर अवान साहब ने ये दरख्वास्त की कि जनाब 12 बजे तक का टाइम दें, 12 बजे हम इमरान खान साहब को अदालत में पेश कर देंगे। जिस पर इस समाअत में वक्फा किया गया, इमरान खान साहब को बुलाया गया, इमरान खान साहब आए, इमरान खान साहब आके अदालत के रूबरू पेश हुए। जिस पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उनकी अबूरी ज़मानत में तोसी कर दी है 10 सितंबर तक। अब वो 10 सितंबर को दोबारा पेश होंगे और उसके बारे में फ़ैसला किया जाएगा कि जनाब इमरान खान साहब के बारे में अब कौन सा फ़ैसला करना है। अलबत्ता इस समाअत के अंदर भी बहुत सारी बातें हुई, लेकिन असल में जो गुफ्तगू हुई है वो हुई है बहुत थोड़ी सी देर की, लेकिन वो हुई है अदालत के बाहर। और वहाँ पर इमरान खान साहब ने कुछ सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू भी की है और उसी जगह पर इस बात का भी उक्दा खुल गया कि इमरान खान साहब आखिरकार बात मानते किसकी हैं, सुनते किसकी हैं। इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले एक और ख़बर है जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ये है हामिद खान साहब और फवाद चौधरी साहब के मुतालिक। दोनों के दरमियान 36 का आंकड़ा है, दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते, बल्कि हामिद खान साहब तो बरमला इस बात का इजहार करते रहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो नज़रियाती लोग थे, जो इमरान खान साहब की आइडियालॉजी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आइडियालॉजी को हकीकी मानों में लेके चले थे, इन तमाम लोगों ने, जिनमें जहांगीर तरीन साहब भी शामिल हैं, जिसमें फवाद चौधरी साहब भी शामिल हैं, दीगर लोग भी शामिल हैं, इनकी वजह से इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी आइडियालॉजी से दूर होगी। बरमला इस बात का वो इजहार करते हैं। और कल भी उन्होंने इस बात का इजहार किया जब इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूबरू पेश हुए और वहाँ पर जब उनसे ये पूछा गया, जब जो है एडवोकेट जनरल जहांगीर जदून उनकी तरफ से ये बात सामने आई कि फवाद चौधरी साहब की तरफ से ये बात सामने आई है कि जनाब इमरान खान माफ़ी क्यों मांगे, माफ़ी तो मांगेंगे जनाब चीफ जस्टिस। तो इसके ऊपर हामिद खान साहब का ये कहना था कि उसकी बात को, फवाद चौधरी की बात को पर बिल्कुल कान न धरें। फवाद चौधरी तो है ही ऐसा, वो तो उसकी कोई बात की जो सर पैर नहीं होता और वो लड़ाई को बढ़ाने की कोशिश करता है, लड़ाई को कम करने की कोशिश नहीं करता है, जिसके ऊपर इमरान खान साहब का अपने भी हंसी छूट गई थी। अब ये बात जब सामने आई तो फिर फवाद चौधरी साहब की तरफ से भी रद्द-ए-अमल आना था और फवाद चौधरी साहब ने बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद कर दिया है हामिद खान साहब पर अपने जवाबी रद्द-ए-अमल में। और उन्होंने इनफैक्ट इस बात को ढके छुपे अल्फाज में बयान किया कि जिस वक्त इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उस वक्त हामिद खान साहब की पांचों घी में थी और सड़ कढ़ाई में था, और उनकी तरफ से जिस भी केस के अंदर वकालतनामा दाखिल होता था वहाँ पर यह बात तय थी कि जनाब इस मुकदमे का जो फैसला है वो हामिद खान साहब के हक़ में होना है। बड़ा ढके छुपे अल्फाज के अंदर उन्होंने बड़ा सीवियर इस बात का इल्ज़ाम लगा दिया है। और साथ उनका ये कहना है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के जो साहबजादे हैं अरसलान इफ्तिखार साहब, वो और हामिद खान साहब, इन दोनों का एक गठजोड़ था जिसके अंदर ये सारे का सारा काम होता था और ये सारे का सारा जो बिज़नेस पार्टनर था वो अरसलान इफ्तिखार था। बड़ा सीवियर इल्ज़ाम उनकी तरफ से आया सामने, क्योंकि दोनों के दरमियान, जिस तरह मैंने आपको कहा कि बहुत ही ज़्यादा शदीद तरीन इख्तलाफात पाए जाते हैं, वो इख्तलाफात यकीनी तौर पर सामने आते हैं उभर के जब हम इस किस्म की सिचुएशन को देखते हैं। दूसरी जानिब
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और लीडर हैं जिनका नाम है जनाब कासिम खान सूरी साहब, वही जान अल्लाह को देनी है, उससे पीछे वो किसी बात पे नहीं रुकते थे। जब राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर उन्होंने मनशियात का केस डाला था, 15 किलो हेरोइन ही पाई थे, लेकिन उसके बाद फिर जब ये तमाम चीज़ें खुलना शुरू हुई तो वो ज़रा थोड़ा सा उन्होंने अपना मौक़िफ़ में नरमी का इख्तियार किया। अब भी उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू में इस बात का बड़ा बरमला इजहार किया, क्योंकि कल जो बनी गाला में इजलास हुआ था उसमें कासिम सूरी साहब भी मौजूद थे, बाकी लोग भी मौजूद थे, और उस इजलास में इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया गया था कि जनाब तुसी नहीं पीछे हटना, तुसी डट के रहना, खलो जाओ, भावें ज़िबा हो जाओ लेकिन खलो जाओ। अब इसी बात का जिक्र किया है कासिम सूरी साहब ने। कासिम सूरी साहब का ये कहना है इमरान खान माफ़ी क्यों मांगे, माफ़ी क्यों मांगे? इमरान खान की माफ़ी मांगने से क्या हमारा अदालती निज़ाम दुरुस्त हो जाएगा? क्या लोगों को इंसाफ मिलना शुरू हो जाएगा? क्या यहाँ पर जो बेइंसाफ़ी नाइंसाफ़ी की एक सिचुएशन थी वो ख़त्म हो जाएगी? यकीनी तौर पर उनका कहना है कि ऐसा नहीं होगा। यानी जो कासिम सूरी साहब है उन्होंने बिटवीन दी लाइंस इस बात की तरफ इशारा किया है कि इमरान खान साहब अभी तक अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं, और अगर इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ पर कायम है तो फिर हामिद खान साहब के लिए बड़ी एक मुश्किल सिचुएशन पैदा हो जाएगी, क्योंकि फाजिल अदालत तो इमरान खान साहब को रिलीफ देने पर बज़ाहिर अब तक की जो सूरत हाल सामने आई है उसके अंदर तो मुकम्मल तौर पर तैयार बैठी नजर आई है कि खान साहब द माफ़ी नाम आवे से दस्तखत करिए को जी लो क्लीन चिट जाओ, इस किस्म की सिचुएशन बज़ाहिर इस वक्त नज़र आ रही है। लेकिन अगर कासिम सूरी साहब की बात और कल के इजलास में होने वाली सिचुएशन बिल्कुल दुरुस्त है तो फिर ये इस तरफ इशारा कर रही है कि इमरान खान साहब इस लड़ाई को लेकर आगे चलने वाले हैं, यहाँ से पीछे हटने की तरफ उनका कोई इरादा नहीं है। और इसी हवाले से इमरान खान साहब से जब आज सवाल किया गया, जब वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी से बाहर निकल रहे थे, तब वो आपको पता है जब न्यूट्रल सहाफ़ी एजाज सैयद जैसे वहाँ पर पहुँच जाएं तो फिर जान छुड़ाना बड़ी मुश्किल हो जाती है। उनसे जब इस बारे में सवाल किया गया कि जनाब क्या आप माफ़ी मांगेंगे, क्या आप तौहीन अदालत के मुकदमे में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके सामने ख़ुद को सरेंडर करेंगे, इमरान खान साहब का जो जवाब था वो सिर्फ उनकी मुस्कुराहट थी। उन्होंने हंसने के अलावा इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। फिर उनसे पूछा कि खान साहब आप रोज़ रोज़ कहते हैं कि मैं ख़तरनाक हो जाऊंगा, तो ये ख़तरनाक आप किसके लिए होंगे? अदालत के लिए होंगे, शहबाज शरीफ के लिए होंगे, या इस्टेब्लिशमेंट के लिए होंगे? एक दफ़ा सवाल हुआ, खान साहब ने जवाब नहीं दिया। दूसरी दफ़ा सवाल हुआ, फिर उन्होंने जवाब नहीं दिया। तीसरी दफ़ा फिर सवाल हुआ तो इमरान खान साहब का ये कहना था कि आज शाम तक इंतज़ार करो, आज मैं सरगोदा जा रहा हूँ, सरगोदा में जलसा करने जा रहा हूँ और उस जलसे में बताऊँगा कि मैं कितना ख़तरनाक हूँ और किसके लिए ख़तरनाक हूँ। उसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब आज फिर कोई नवा चंद चढ़ाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आज उन्होंने कोई नया शगुफा छोड़ना है, आज उन्होंने कोई नया गुल खिलाना है, क्योंकि जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी वो उसका मतलब ये है कि उन्होंने इस लड़ाई से अभी बज़ाहिर पीछे हटने का इरादा नहीं किया और इस लड़ाई को उन्होंने अभी आगे बढ़ाना है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब ये समझ रहे हैं कि इस लड़ाई को आगे बढ़ाना या इसके ऊपर थोड़ा अरसा तेल डालते रहना उनको पॉलिटिकल फ़ायदा देगा। अगर इमरान खान साहब इस बात को पर यकीन रखते हैं कि उनको किसी न किसी जगह से पॉलिटिकल फ़ायदा मिलेगा तो वो उससे पीछे नहीं हटते, चाहे उसके लिए उनको खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर ख़जाना है उनसे ख़त लिखवाना पड़ जाए, चाहे शौकत तरीन साहब की तरफ से हदायत जारी कराना पड़ जाए, चाहे खुद अपने ही इजलास के अंदर इस बात की उनको कहना पड़ जाए कि नहीं जनाब हमने IMF के साथ पाकिस्तान की डील नहीं होने देनी। वो हर एक एक्सटेंट तक जा सकते हैं अपनी सियासत के लिए। एक और सवाल पूछा गया, वो था इमरान खान साहब की एहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से। सवाल ये पूछा गया कि जनाब बुशरा बीबी साहिबा पर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने मलिक रियाज साहब जो बैरिया टाउन के मालिक हैं उनको कोई रिलीफ पहुँचाने के लिए उनसे कोई हीरे मांगे थे। इमरान खान साहब ने पहले इस सवाल का जवाब नहीं दिया। फिर एजाज सैयद साहब, आपको पता है फिर एजाज सैयद साहब मौजूद हों तो फिर जान बचा के निकलना वो तो एक ऐसा मिसाइल है, वो उसने टारगेट पर जाकर हिट ही करना है। बहुत कम ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो ऐसा सवाल पूछते हैं, ऐसी बात करते हैं जिससे खबर बन जाए। वो टेंडेंसी इजहार सैयद के अंदर, एजाज सैयद के अंदर बहुत हद तक मौजूद है। बड़ी पावरफुल टेंडेंसी है एजाज सैयद के अंदर कि वो झुकता नहीं है, डरता नहीं है, वो अपनी बात को कन्वे करने की उसके अंदर बहुत ज़्यादा टेंडेंसी है। अच्छा, ये जब सवाल पूछा गया तो दूसरी मरतबा फिर सवाल पूछा तो इमरान खान साहब ने भला इसका क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा यार हीरे तो बहुत सस्ते हैं, किसी महंगी चीज़ की बात करो। अब इस सवाल का ये जो जवाब है
تو اس کے اندر تو نہ انہوں نے اس بات کی تردید کی کہ بشرا بی بی صاحبہ نے کو پیسے لیے ہیں یا کو ڈائمنڈز مانگے ہیں، نہ ہی انہوں نے اس بات کی تردید کی کہ جناب اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوئی، نہ تصدیق کی نہ تردید کی۔ اب اگر مہنگی چیز کی بات کی جائے تو اس کے بعد چونکہ سوال اعزاز سعید نے کیا تھا، پھر اس کو ایک ایسا کو نہیں لگی کہ پیچھے ہی دھکیل دیا گیا ان کو نا، جو عمران خان صاحب کے ارد گرد جو گارڈز تھے وہ ایسے موقع پر جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہوتے ہیں وہ آگے آ جاتے ہیں اور پھر وہ لوگوں کو پیچھے دھکیل دیتے ہیں۔ اس قسم کی سچویشن اعزاز سید صاحب کے ساتھ بھی ہوئی، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اگر ہیرے نہیں لیے گئے اس سے انکار کیا جاتا ہے تو پھر القادر یونیورسٹی کے لیے زمین اور پھر اس کے جو تمام اخراجات ہیں، اس کی تعمیر کے جو اخراجات ہیں وہ بھی تو تمام کے تمام ملک ریاض صاحب نے اٹھائے، اور اس کے لیے تو کسی قسم کا کوئی ثبوت کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ بات تو خود آن ریکارڈ موجود ہے کہ جناب القادر یونیورسٹی کے لیے کس نے کیا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 405 کنال اراضی جو ہے وہ بنی گالہ کے ارد گرد دائیں طرف بائیں طرف لے کے دی گئی ہے، اور وہ فرح صاحبہ کو نام پہ ٹرانسفر ہوئی ہے۔ اب اس کے جو سارے جو انتقال ہے وہ سارا سامنے آ گیا۔ اس پر بھی عمران خان صاحب کی طرف سے کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیا، البتہ اس طرح لگ رہا تھا جیسے عمران خان صاحب آج سوالوں کے میڈیا کے ساتھ ان کا دل کر رہا ہے کہ آج وہ تھوڑی سی چٹ چیٹ کرے، لیکن اس موقع پر وہ بندہ سامنے آ گیا جس کے کہنے پر عمران خان صاحب اپنا جو موقف ہے وہ اختیار کرتے ہیں یا اس کی مشورے پر کان دھرتے ہیں۔ وہ کوئی اور نہیں ہے، فیصل جاوید خان صاحب ہیں، سینیٹر ہیں، جو عمران خان صاحب کے جلسوں کے اندر اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض انجام دیتے ہیں۔ جب عمران خان صاحب گاڑی میں بیٹھنے لگے تو اس وقت فیصل جاوید خان ان کے بالکل قریب کھڑے تھے، اور عمران خان صاحب نے فیصل جاوید سے کہا، فیصل کیا خیال ہے، ذرا تھوڑی سی بات چیت نہ، ان کے ساتھ تھوڑی سی گپ شپ نہ لگا لوں؟ تو فیصل نے کہا، سر گاڑی میں بیٹھیں، یہ بدتمیز سے لوگ ہیں، ان کے ساتھ ان کو ہم نے کیوں منہ لگانا ہے؟ اگر آپ نے گفتگو کرنی ہے بنی گالہ کے اندر بلا لیں گے سارے آپ کے جو فیوریٹ قسم کے جو رپورٹر ہیں جو آپ کی بیٹ شیٹ کرتے ہیں، ان کو بنی گالہ میں بلا لیں گے، وہاں پہ آپ بات چیت کر لیں۔ ان کو چھوڑے، یہ تو پتہ نہیں کون سے لوگ ہیں، یہ تو شودر ہیں، ان کے ساتھ بات کرنے کا کیا فائدہ؟ اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب گاڑی میں بیٹھے اور وہ چلے گئے۔ اب یہ جو نیوٹرل صحافی ہیں جو عمران خان صاحب پر تنقید کرتے ہیں، یہ ان تمام لوگوں کو بہت ہی زیادہ برے لگتے ہیں۔ اس کا ایک ثبوت ہے جو آج ہی سامنے آیا ہے، وہ ایک ٹرینڈ چل رہا ہے اس وقت سوشل میڈیا پر اور ٹویٹر کے اوپر۔ تو وہ ٹرینڈ اس وقت تقریباً، جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تقریباً 36,000 کے قریب اس کے اوپر ٹویٹ ہو چکے ہیں، اور وہ ہے لفافہ صحافیوں کے حوالے سے۔ اس کے پیچھے بھی انہوں نے کچھ لکھا ہوا ہے، گالی دے کے آگے ہیش ٹیگ دے کے لفافہ صحافی ہیں، اور اس کے ساتھ انہوں نے ایک لسٹ بھی دی ہے، لوگوں کی تصویریں بھی دی ہیں کہ جناب یہ لوگ جو ہیں وہ لفافہ صحافی ہیں، اور خاکسار کی بھی فوٹو انہوں نے اس میں لگا دی ہے کہ جناب آپ بھی ان لفافہ صحافیوں میں شامل ہیں۔ سلیم صافی صاحب ہیں، حامد میر صاحب ہیں، طلعت حسین صاحب ہیں، عاصمہ شرازی صاحبہ ہیں، عمر چیمہ صاحب ہیں، اعزاز سید صاحب ہیں، رضوان رضی صاحب ہیں، عمران شفقت صاحب ہیں، اس طرح کے بڑے نامور وہاں پر صحافی موجود ہیں، اور یہ ٹرینڈ چل رہا ہے، دھڑا دھڑ وہاں پہ گالی پڑ رہی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ اس سوشل میڈیا وار جو عمران خان صاحب کے عمرانڈوز کر رہے ہیں، یہ ان کے سامنے جھکنے پر تیار نہیں ہیں۔ یہ اپنا ایک اصولی موقف لے کے کھڑے ہیں اور وہ اپنی بات کر رہے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو اس وقت طریقہ سیاست ہے وہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے۔ دیکھیں، میری یا کسی اور کی عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں، میں تو آج تک کبھی عمران خان صاحب سے ملا نہیں، شاید ایک مرتبہ ان سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس وقت وہ اتنے زیادہ پاپولر فگر نہیں تھے، اور اس وقت جب ان سے ملاقات ہوئی تب معراج محمد خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل تھے، اور میں نے پہلا الیکشن لاہور پریس کلب کا جیتا تھا 2001 میں، اور اس وقت میں ٹریجرر الیکٹ ہوا تھا۔ معین اظہر صاحب ہمارے پریزیڈنٹ تھے، مائد علی صاحب جو دی نیوز کے بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں وہ ہمارے سیکرٹری منتخب ہوئے تھے۔ تو اس موقع پر عمران خان صاحب نے ہمیں انوائٹ کیا تھا اپنا جو انصاف سیکریٹریٹ ہے وہاں پر، اور وہاں پر انہوں نے ہمارے ساتھ گفتگو کی تھی۔ وہی ایک موقع ہے جب میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اس کے علاوہ میری آج تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی۔ اعتراض کیا ہے؟ اعتراض صرف اور صرف یہ ہے ان کا طریقہ پولیٹکس۔ وہ جس طریقے سے جس قدر جسے ہم کہہ سکتے ہیں کھلے دلے انداز کے اندر جھوٹ بولتے ہیں، جس طریقے سے وہ پاکستان کی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں، جس طریقے سے انہوں نے سیاست سے اخلاقیات کا جنازہ نکالا ہے،
اعتراض اسی بات پر ہے نا، اگر وہ آئین اور قانون اور سیاسی اقدار کے اوپر عمل درآمد کرے تو کسی کو کیا پرابلم ہے؟ میں ہر مرتبہ جب بھی اس والے سے ذکر ہوتا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ یقینی طور پر عمران خان صاحب اس وقت پاکستان کے ایک پاپولر لیڈر ہیں، ان کی بہت بڑی فالوئنگ بھی موجود ہے، ان کا ہر جلسہ ایک اچھا جلسہ ہوتا ہے، اور وہ بھی ایک ایسی پوزیشن پر آ چکے ہیں جہاں پر ان کی ریپرزنٹیشن موجود ہے، لیکن لوگوں کو ساتھ ملانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مطلق العنان بن جائیں، آپ ایک فاشسٹ ایٹیٹیوڈ اپنانا شروع کر دیں، آپ اپنے آپ کو ہر ایک چیز سے بالا تر سمجھیں، آپ اپنے قانون کا، آئین کا، قواعد کا، ضوابط کا کسی طور پر خیال نہ رکھیں، اور صرف اس بات پر رہیں کہ جناب جو میں کہہ رہا ہوں وہی حرف آخر ہے، اس سے میں پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یہ وہ رویہ ہے جس کے اوپر اعتراض ہے۔ اگر عمران خان صاحب آئین پر عمل درآمد کریں، لوگوں کو ریلیف دے جو ان کے ساتھ پالیٹکس کر رہے ہیں، ان کا احترام کریں، تو کسی کو کیا پرابلم ہے؟ پاگل تھوڑی ہے کہ ہر ایک کو اٹھ کے بات کرنا شروع کر دے۔ کیا اس پلیٹ فارم کے اوپر شہباز شریف صاحب کے اوپر تنقید نہیں ہوتی؟ کیا اس پلیٹ فارم کے اوپر حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے ان پر تنقید نہیں ہوتی؟ ہر ایک چیز ہوتی ہے، لیکن ہمارا تعلق ہے خبر کے ساتھ۔ ہم خبر کی بات کرتے ہیں اور اپنی جو خبر ہے اس کے کانٹینٹ تک اپنے آپ کو محدود رکھتے ہیں۔ ہاں، انالیسس کسی کے جو اگینسٹ ہے یا کسی کی فیور میں یہ ہو سکتا ہے، لیکن خبر کے اوپر کسی بھی طریقے سے کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہ بات عمران خان صاحب کو کون سمجھائے گا؟ یہ بات ان کو سمجھ میں آتی۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اور صرف وہ بندہ پاکستان کا وفادار ہے جو ان کے ساتھ کھڑا ہے، جو ان کی آواز میں آواز ملاتا ہے۔ اے آر وائی کیوں پسند ہے کہ وہ بلا سوچے سمجھے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں اس کے اوپر لبیک کہتا ہے، آمین کہتا ہے، اور ان کے ہر ایک خواہش کے اوپر عمل درآمد کرتا ہے۔ اسی لیے اے آر وائی کی لائٹنگ بھی پسند ہے، اے آر وائی کا لوگو بھی پسند ہے، اے آر وائی کے اینکرز بھی پسند ہیں۔ پسند نہیں ہے تو وہ لوگ پسند نہیں ہیں جو اعتراض کرتے ہیں، جو سوال اٹھاتے ہیں، جو اعتراض کرتے ہیں۔ لہٰذا وہ تمام لوگ جو سوال اٹھاتے ہیں وہ عمران خان صاحب کو پسند ہے۔ یہ جیسے ٹرینڈز ہیں، اس جیسے 50 ٹرینڈز بھی اور چل جائیں۔ جس طریقے سے وہاں پر دشنام کیا جا رہا ہے، جو وہاں پر مغلظات بکی جا رہی ہیں، اس سے زیادہ مغلظات بھی بکیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فرق اس بات کا پڑتا ہے اینڈ آف دی اینڈ کہ آپ کیا اس جگہ پر آپ کا ضمیر اس بات پر مطمئن ہے کہ آپ حق کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگر یہ ضمیر آپ کا مطمئن ہے پھر اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔